अम्मा ये कौन लोग थे? आप जानती हैं इनको? अब्दुर्रहमान साहब के जाते ही इब्राहिम साहब अंदर आए थे। उनके दिल में ये बात अटक गई थी कि वो लड़का हज़ारा यूनिवर्सिटी में पढ़ाता है, तो ऐसे कैसे मुमकिन है कि इसने ज़रमीना से बात ना की हो। वो मैं तो पहली दफ़ा मिली हूँ इब्राहिम, खुदा जाने कौन थे। और वो लड़का ज़रमीना की यूनिवर्सिटी में होता है। रुकैया, तुम्हें ज़रमीना ने कभी कुछ बताया इसका? अम्मा ने अपनी तशवीश का इजहार करते हुए रुकैया बेगम को देखा, जो कब से बुखलाए बैठी थी। नहीं नहीं अम्मा, मैं तो नहीं जानती और ना ही ज़रमीना ने कभी इसका जिक्र किया है मुझसे। अपने अंदाज़ की घबराहट पर काबू पाते हुए उन्होंने नॉर्मल होने वाले अंदाज में कहा, मगर सामने बैठा शख्स उनके अंदर की कैफियत समझ चुका था। रुकैया बेगम, अगर ऐसी कोई बात है तो मुझसे कभी मत छुपाना। ऐसा कैसे मुमकिन है कोई ज़रमीना की मर्ज़ी के बगैर यहाँ पे रिश्ता लेकर आए? उन्होंने इस अंदाज में कहा कि रुकैया बेगम की टांगें कांपने लगी, उनके माथे पर पसीने आने लगे। इब्राहिम, तुम भी बात का बतंगड़ बना लेते हो, उन्होंने कहा, जो कि उनकी बेटी को अच्छी लगी थी ज़रमीना। और जहाँ बेटी होती है वहाँ रिश्ते तो आते हैं, इसमें इतना सोचने वाली कौन सी बात है? बहू की तरफ देखते हुए अम्मा ने बात को संभालना चाहा। उन्होंने भी अपने बाल धूप में तो सफ़ेद नहीं किए थे। समझ तो वो सब कुछ रही थी, मगर बेटे के सामने अपनी पोती का दिफा कर रही थी। अम्मा, मैं वो बात नहीं कर रहा, बस इतना कह रहा हूँ कि ये अच्छे से समझा दे ज़मीना गुल को। इसको मैंने सिर्फ पढ़ने के लिए भेजा है। अगर मैंने कोई ऐसी वैसी बात सुनी तो उसी वक्त उसका यूनिवर्सिटी और इस घर में आखिरी दिन होगा। उसी दिन रुखसत करूँगा मैं इसको इस घर से। उन्होंने इस अंदाज में कहा कि बाहर खड़ी लड़की उन्होंने इस अंदाज में कहा कि बाहर खड़ी लड़की पसीनों के सैलाब गिरने लगे। उनको लगा कि अगर वो कुछ देर और वहाँ खड़ी रही तो वहीं पे मर जाएगी। उसका सांस हलक में ही अटकने लगा, होंठों पे मौत की सी सफ़ेदी होने लगी, जैसे कुछ ही पल हैं उसके पास ज़िंदगी के ज़िंदा रहने के। वो अपने कमरे में बैठा हाथ में सिगरेट पकड़े अपनी खुशियों के मरने का मातम मना रहा था। उसको अंदाज़ा था कि वो लोग इतनी आसानी से तो कभी नहीं मानेंगे, मगर ऐसे मुंह पर इनकार करना। या अल्लाह, मेरे लिए कुछ तो रास्ता निकाल, इसने कांपते होंठों के साथ सिगरेट लगाते हुए कहा। इसने मोबाइल उठाया और नंबर मिलाने लगा, जो कब से और कितने वक्तों से बंद था। ऐसी कोई बात नहीं होती थी जब तक उसकी आंखें खुली हों और वो इसका नंबर ना मिलाता हो। सुनो मलका, वजदान को ज़रूरत है तुम्हारी। सुनो, सुना दो मुझे अपनी आवाज़ कि मेरे दिल को सुकून मिल जाए, मेरा उजड़ा जहाँ फिर से आबाद हो जाए, मेरे दिल की वीरानी ख़त्म हो जाए। मगर मलिका, बस एक बार बात कर लो, फ़कत एक बार के। वजदान की रुकती सांसें फिर से चलने लगी। वो बैल्कनी में खड़ा हाथ में सिगरेट पकड़े चाँद को देख के उससे बातें कर रहा था। उसको अपना हाले दिल बता रहा था। वो जो सिगरेट इसके हाथ में पकड़ा था वही झुलसने लगा। इसने वादा किया था कि वो इसके साथ बात करते हुए कभी सिगरेट नहीं पिएगा। वो अपना वादा वफ़ा कर रहा था। सिगरेट को हाथ में पकड़े अपनी उँगलियों को जला रहा था। क्या ऐसे भी होता है? क्या खुशियाँ ऐसे थोड़े वक़्त की होती हैं? वक़्त पहले मैं दुनिया का खुशनसीब इंसान था, और अभी जो खड़ा है वो दुनिया का बदनसीब तरीन इंसान है, जो अपनी हार का मातम अकेले ही मना रहा है। काश तुम मुझे ना मिली होती, काश मैं तुम्हें ना देखता। इसने बैल्कनी की ग्रिलों को अपने दोनों हाथों से मजबूती से पकड़ा, अपनी आंखें बंद की और गले की रगें बाहर आने लगी, जैसे अंदर दर्द का एक तूफान बरपा हो, जब्त की अब आखिरी हद हो। वजी वजी अपने नाम की आवाज़ सुनते ही ग्रिल से इसके हाथ की गिरफ्त कम हुई। इसने एक गहरा सांस लिया और पीछे मुड़ा। वो कांपते जिस्म के साथ अपने कमरे में आई, ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया, कांपते हाथों के साथ जल्दी जल्दी कुंडी चढ़ाई और वहीं दरवाजे के साथ टेक लगाए बैठ गई, जैसे अगला कदम इसके लिए चलना मुश्किल हो। इसकी आंखों में आज आंसू नहीं थे, दिल में दर्द नहीं था। शायद दर्द से बड़ा डर होता है, शायद डर की अजियत दर्द से ज़्यादा होती है। इसकी आंखों में एक मौत की सी वहशत तारी थी। सांसों की रफ्तार कम होने लगी थी, धड़कन आहिस्ता आहिस्ता रुकने लगी थी, आंखें बंद होने लगी थी, दिमाग अपना काम करना छोड़ने लगा था और जिस्म वहीं ज़मीन पर ढेर होने लगा। आपी, वो मेरी कभी नहीं हो सकती। वो ज़मीन पे बहन की गोद में सर रख के बहन को आज वो हकीकत बता रहा था। इसने कभी सोची ही नहीं थी, जिसको सोच कर ही उसको तकलीफ़ होती थी। आज वो बात अपने मुंह से बयान कर रहा था जो वो ख्याल भी नहीं लाता था। ऐसे नहीं कहो वजी, वो बहन थी, भाई का दुख महसूस कर सकती थी। आप ही, मैंने उसके अलावा कुछ नहीं मांगा था। मैंने कब कोई ख्वाहिश अपने लिए की थी? कब मैंने बोला था कि मुझे कुछ मिले? मैंने तो उसी को मांगा था, बस सिर्फ उसी को। आप ही वो भी नहीं मिली
तो फिर मेरी क्या ज़िंदगी। वजी सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम देखना। वजी कौन एक ही दफ़ा में अपनी बेटी देता है, कौन एक बार में हाँ करता है। वो उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए उसको समझा रही थी, उसको दिलासा दे रही थी। अभी बात उसके माँ बाप की नहीं है, बात हमारी है, बात उसकी है और बात मेरी है। आपको क्या लगता है, क्या हमारा निकाह जायज़ है? क्या हमारा निकाह आम लोगों के निकाह की तरह हो सकता है? अभी कुछ भी तो मुमकिन नहीं। इसने अपने दिल पे हाथ रखते हुए दांतों को मींच के कहा, जैसे इसका दर्द अब गुस्से में बदलता हो। क्यों नहीं है जायज़? वजी, काफिर और मुसलमान की भी शादी हुई है। फिरौन की भी शादी तो एक मुसलमान औरत से हुई थी। तुम तो फिर भी मुसलमान हो। हम एक कलमा पढ़ते हैं और जो कलमा तैयबा पढ़ ले, जो अपनी ज़ुबान से खुदा की वहदानियत का इकरार कर ले, इसके महबूब को आखिरी मान ले, वो मुसलमान ही होता है। फिर कुरान पाक में तुमने पढ़ा नहीं तर्जमा? आज तुम्हारे लिए सारी पाक चीज़ें हलाल कर दी गई हैं। अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है और तुम्हारा खाना उनके लिए। और महफूज औरतें भी तुम्हारे लिए हलाल हैं, हवा वो अहले ईमान के ग्रोह से हों या उन कौमों में से जिनको तुमसे पहले किताब दी गई, बशर्ते ये कि तुम इनके महर अदा करके निकाह में इनके मुहाफिज बनो, ना शहवियत रानी करने लगो या चोरी छुपे अशनाइयाँ करो। और जो किसी ने अपने ईमान की रोश पर चलने से इनकार किया तो इसका सारा कारनामा ज़िंदगी ज़ाया हो गया और वो आखिरत में दिवालिया होगा। अल कुरान। देखो वजी, यहाँ साफ साफ अल्लाह पाक ने लिखा है कि एक मर्द एक यहूदी लड़की से भी शादी कर सकता है, बस शर्त ये है कि वो सिर्फ शादी करे, अपना ईमान इसके हवाले ना करे और जो बच्चे होंगे वो अपने बाप के मज़हब पर चले, वो अपनी बीवी की किसी भी मजहबी तकरीब में ना जाए और बीवी यहूदी है तो वो बीवी के साथ मंदिर ना जाए। अगर बीवी ईसाई है तो वो चर्च ना जाए, अपनी बीवी को जाने से मना भी ना करे और ख़ुद भी ना जाए और ना ही अपनी औलादों को छोड़े। अभी यहाँ बात यहूदी और मुसलमान की नहीं हो रही। ना वो यहूदी और ना ईसाई है, वो मुसलमान है और जो मैं हूँ, हमारा माशरा कभी हमारे रिश्ते को कबूल करेगा? आजकल के लोग तो हमें मुसलमान भी नहीं समझते। हमारा माशरा कभी भी हम दोनों को साथ कबूल नहीं करेगा। अभी अल्लाह पाक ने ये आयत तब ही तो नाजिल की है ना कि हम लोग समझें। अब वो एक एक फ़िरका तो नहीं लिख सकते कि ये लोग समझ जाएं कि हिंदू, ईसाई, बरेलवी, देवबंदी सबसे शादी जायज़ है। लोग इसी की समझते हैं जो पढ़ते हैं, उसी को समझते हैं जो पढ़ते हैं। आप ही सब कुछ लिखा है, मगर ये कहाँ लिखा है कि एक शिया सुन्नी का निकाह जायज़ है? ज़री, ज़री दरवाज़ा खोलो, कब से तुम्हें आवाज़ें दे रही हूँ। ज़री, क्या हुआ है अम्मा? देखो ना शहाब, कब से दरवाज़ा खटखटा रही हूँ मगर ज़री दरवाज़ा ही नहीं खोल रही और ना ही कुछ जवाब दे रही है। उन्होंने अपने माथे का पसीना साफ करते हुए कहा, अम्मा ना परेशान हो, अब सोई होगी वो, तभी नहीं बोल रही। इतनी भी क्या गहरी नींद, मेरे तो दिल को कुछ हो रहा है, खुदा खैर करे, अल्लाह बस सब ठीक हो। ज़री वो दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से खटखटाने लगा, जैसे इसके भी दिल ने एक बुरी खबर का इल्हाम दिया हो। क्या हुआ है, इतना ज़ोर ज़ोर से क्यों चिल्ला रहे हो तुम माँ बेटा? अब की बार उनकी आवाज़ पे इब्राहिम साहिब अपने कमरे से बाहर और वहीं खड़े हो गए जहाँ पहले से वो दोनों खड़े थे। ज़मीना दरवाज़ा नहीं खोल रही, ना ही कुछ बोल रही है। अम्मा का ज़ब्त एकदम जवाब दे गया और वो रोते रोते हुए इनको बताने लगी, सुल्तान जी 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 बाबा जान, वो जो बाहर से अभी ही अंदर आया था, बाप की आवाज़ पर दौड़ता दौड़ता इनके पास आया। भाई के साथ मिलकर दोनों दरवाज़ा तोड़ो। न जाने उनके दिल में क्या अटका था जो बगैर सुने और बगैर कुछ बोले इन्होंने दरवाज़ा तोड़ने का हुक्म सादर कर दिया। बाबा जान, मेरे कमरे में दूसरी चाबी है, मैं इसमें से लाता हूँ। वो भागता भागता अपने कमरे में गया और चाबी के साथ वापस आया। जल्दी खोलो सुल्तान, जल्दी करो। जी जी अम्मा, परेशान ना हो, मैं खोलता हूँ। उसने माँ की तरफ देखा और ज़ोर से दरवाज़ा पीछे किया। ज़मीना मेरी बच्ची, वो जल्दी जल्दी इसके पास आई जो दरवाजे के साथ बेजान लेटी थी, आंखें बंद थी, मुंह से सफ़ेद झाग निकल रही थी, जिसम ने हरकत करना छोड़ा हुआ था। ज़मीना इसको ऐसे पड़ा देख के सब उसके पास ज़मीन पर बैठ गए। आज पहली बार इब्राहिम साहब के हाथ कांपे। अगर इनको उनका बेटा ऐसे उनके सामने पड़ा होता तो वो सब्र कर लेते, मगर ये तो उनकी बेटी थी जो इनके सामने ज़मीन पर पड़ी थी। एक मर्द अपनी बेटी से ज़्यादा इस दुनिया में किसी औरत से मोहब्बत नहीं करता। बेटी के लिए इसके दिल में एक ख़ास मोहब्बत होती है और वो इसके पास ज़मीन पर बैठे थे, बगैर बोले, बगैर कुछ सुने। आज एक बाप अपनी बेटी को देख रहा था, उसकी बंद आंखें देख रहा था, उसके मुंह से निकलती सफ़ेद झाग देख रहा था। शहाब, उठाओ बहन को, सुल्तान गाड़ी निकाला। वो इस वक्त
ان 2 جملوں سے آگے کچھ نہ بول سکے۔ وہ جو ایک سخت انسان تھا جس کے سامنے بولتے ہوئے 100 بار سوچنا پڑتا تھا، اس وقت وہ صرف ایک باپ تھا اور ایک بیٹی کا باپ۔ وجی، تم نے اس کو کیوں نہیں بتایا پہلے ہمارا کیا مسلک ہے، کیا سوچ ہے؟ فاطمہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو زمین پر پڑے آنکھیں بند کیے لیٹا ہوا تھا۔ ابھی میں نے تو صرف محبت کی تھی اس سے، اس کے آگے مجھے کچھ نظر نہیں آیا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میں کون ہوں۔ اس نے اپنا ہاتھ اپنے سر پر رکھتے ہوئے کہا، وجی کیا وہ لڑکی بھی تم سے اتنا ہی کرتی ہے؟ پتہ نہیں آپی وہ مجھ سے محبت کرتی ہے یا نہیں۔ اس نے ایک بار پھر آنکھوں کو بند کرتے ہوئے کہا، کیا مطلب ہے پتہ نہیں؟ جتنی محبت تم اس سے کرتے ہو اس کے بھی دل میں اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ تو ڈالا ہوگا نا، اور پھر اس کا کال پہ بات کرنا جتنا تم اس سے کرتے ہو وہ بھی تو تمہاری طرف کھنچتی ہوگی نا۔ کوئی محبت سے منہ نہیں موڑ سکتا وجی، تم نے اپنے بارے میں نہ بتا کے اس پر ظلم کیا ہے، اب تم پیچھے ہو رہے ہو تو اس کا فائدہ بھی کیا ہے؟ اس نے ان کی گود سے سر کو اوپر کرتے ہوئے کہا، تمہارا اگلا قدم اٹھانے کا کوئی جواز بھی نہیں بنتا اب۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ تم نے اس کو نہیں بتایا ہوا اپنے خاندان کا، اپنی سوچ کا۔ ابھی میں کیا کروں گا اب؟ اس نے اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا، جیسے وہ پوچھ رہا ہو، کچھ بچوں کی طرح رائے لے رہا ہو۔ جتنا تم نے کر لیا نا وجی، اتنا ہی بہت ہے۔ ایک عورت کسی مرد کی طرف تب تک مائل نہیں ہوتی جب تک وہ مرد اپنی صورتحال نہ بتا دے۔ عورت مرد کی دی جانے والی عزت کو محبت سمجھ لیتی ہے، اور پھر تم نے اس سے محبت کی ہے وجی، شدید محبت۔ اب تمہیں اپنا ہی نہیں، تمہیں اس کا بھی سوچنا ہے۔ ایک عورت کبھی محبت نہیں کرتی، کبھی مرد ذات کو منہ نہیں لگاتی، مگر جب اس کو محبت ہو جاتی ہے نا تو وہ کبھی پیچھے نہیں ہوتی، کبھی اس محبت کو بھول نہیں پاتی۔ تمہیں پتہ ہے وجی، اس کی زندگی کے وہ پل کیسے ہوں گے جب تم دونوں نے بات کی ہوگی؟ وہ تو مر جائے گی مگر ایک ایک بات، ایک ایک لمحہ کبھی نہیں بھولے گی۔ پہلے تو تمہیں خود پتہ تھا تم کیا ہو، تم ایسی صورتحال ہی نہ پیدا کرتے کہ وہ تمہاری محبت کو اپنے دل میں قبول کر لیتی۔ اب جب کہ اس نے اعتراف کیا ہے، خدا کے حضور تم سے محبت کا اقرار کیا ہے، اب تم کہتے ہو کہ یہ ممکن نہیں۔ ممکن تو آج سے 1 سال پہلے بھی کچھ نہیں تھا، پھر تم نے ایسی چیزیں کیوں کیں؟ ایک لڑکی جو کبھی نامحرم کو منہ نہیں لگاتی تھی وہ تمہارے لیے سوچنے لگی۔ کیا تمہیں یہ سب اس وقت نہیں پتہ تھا؟ آپی میں نے کوئی وعدہ نہیں کیا تھا اس سے، اس نے ایک کرب سے بہن کو کہا۔ وعدہ نہیں کیا؟ کیا جب تو ہم وعدے کرتے ہیں تو ہی رشتہ تب ہی بنتا ہے؟ کیا وعدے کے بغیر تم لڑکی کے گنہگار نہیں ہو جو تمہارے سامنے اب تمہارے سامنے اپنی محبت آ رہی ہے، جس نے تمہارے لیے دنیا کی ہر چیز داؤ پہ لگائی ہے، جس نے اپنے باپ کی عزت سے آگے تمہیں رکھا، جو خدا کی گنہگار ہوئی، راتوں کو جاگ جاگ کے تم سے بات کی، کیا تم اس کے گنہگار نہیں ہو؟ جس نے خدا کی محبت میں تمہیں بھی اپنے دل میں مقام دیا، اب تم کیا کر رہے ہو؟ اس کے جذبوں کی تذلیل؟ بے شک ہر محبت کرنے والے کا انجام شادی نہیں ہوتا، مگر اس کو عزت دو وجی، اس کی تم سے کی جانے والی ایک دن کی محبت کی بھی عزت کرو۔ ایک لڑکی اپنی محبت کو کبھی بھی نہیں بولتی، اس کے بس میں نہیں ہوتا۔ ہاں، اس کی محبت خاموش ضرور ہو جاتی ہے، وہ چپ ہو جاتی ہے، مگر اس کا دل، پتہ ہے وجی، وہ دن رات مرتی ہے، ایک ایک پل میں 1000 بار مرتی ہے، مگر مرد کبھی نہیں سمجھتا کتنا آسان ہوتا ہے نا ان کے لیے محبت بھی کرنا اور پھر چھوڑ بھی دینا، قریب بھی ہونا اور پھر دستبردار بھی ہونا۔ نہیں آپی، ایسا کچھ نہیں ہے، میں ان مردوں میں سے نہیں ہوں جو چھوڑوں گا دستبردار ہو جاؤں گا، میں مر کے بھی اپنی آخری سانس تک اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ تو میری ایک زندگی ہے، اگر مجھے 1000 زندگیاں بھی ملے نا تو پھر بھی یہ دل اس کے نام پر دھڑکے گا، وجدان اسی کا ہے اور ہمیشہ اسی کا رہے گا، زندگی کی آخری سانس تک، قبر تک، رسائی تک۔ ڈاکٹر صاحب کیا ہوا ہے میری بیٹی کو؟ ہسپتال کے بیڈ پہ پڑی بے ہوش بیٹی کو دیکھتے ہوئے انہوں نے پوچھا۔ پچھلے 2 گھنٹوں سے وہ اب تک ہوش میں نہیں آئی تھی۔ سواتی صاحب، آپ کی بیٹی نے بہت زیادہ سٹریس لیا ہوا ہے، یہ تو آپ وقت پر لے آئے ورنہ ان کو برین ہیمریج کا خطرہ تھا۔ اب ایسا ہے کہ اب آپ کل تک ان کو یہیں رکھیں، ابھی ہم ان کو انڈر آبزرویشن بھی ہی رکھیں گے، آج کی رات آپ کو زحمت ہوگی یہاں۔ نہیں ڈاکٹر صاحب، زحمت کیسی، میں خود یہاں رہوں گا۔ آپ بتائیں، مسئلے والی تو کوئی بات نہیں ہے، میں آپ کو ابھی کچھ نہیں کہہ سکوں گا، آپ کوشش کیجیے گا ان کو خوش رکھنے کی، ورنہ ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اور جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، بہت خیال رکھوں گا میں اس کا، انہوں نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو ابھی بھی آنکھیں بند کیے ایک الگ دنیا کا سفر طے کر رہی تھی۔ زرمینہ، تم ٹھیک ہو جاؤ، بس باقی سب میں خود
ٹھیک کر دوں گا۔ انہوں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اپنے دل میں کہا، سر پلیز آج آپ ہماری ایک کلاس لیں، ہمیں ایک ٹاپک کلیئر کرنا ہے۔ میم نے کیا تو ہے مگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں ایک دفعہ کروا دیں۔ مدثر نے اس کو آفس سے باہر کھڑا دیکھ کر کہا، جی ٹھیک ہے، بلا لیجئے گا آپ مجھے۔ وہ ایسے بھی کبھی اسٹوڈنٹ کو انکار نہیں کرتا تھا، ہر ایک کی بات کا مان رکھتا تھا، ہر ایک کی بات کو تسلی سے سنتا تھا۔ وہ یونیورسٹی کا ہیرو ہی نہیں تھا بلکہ ہر دل کی قدر کرتا اور اس کا احترام بھی کرتا تھا۔ وہ تھا ہی ایسے عزتوں کے قابل۔ یا اللہ تیرا شکر ہے۔ مدثر کے جاتے ہی اپنے آفس میں گیا، کرسی پہ بیٹھا، ٹیک لگائی، آنکھیں بند کی اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگا۔ وہ تو کب سے چاہتا تھا کہ ان کی کلاس میں جائے، 3 دنوں سے اس نے اس کو دیکھا نہیں تھا، نہ جانے کیا ہوا تھا کہ وہ نہیں آتی تھی۔ اس کو ایک لمحے کو سکون میسر نہیں تھا، اس کی نگاہیں ہر وقت اس کو ڈھونڈتی رہتی تھی مگر وہ تو کہیں بھی نہیں ملتی تھی۔ وہ سواتی تھا، ایک پٹھان تھا، عزت سے آگے ان کو کچھ بھی عزیز نہیں تھا، کوئی رشتہ نہیں، کوئی مقام نہیں، کوئی نام نہیں۔ عزت کے نام پہ وہ تو کچھ بھی کر سکتے تھے، کچھ بھی، مگر آج ایک باپ تھا، صرف ایک باپ، اس بیٹی کا باپ جو پچھلے 3 دن سے ہوش میں نہیں آئی تھی، زرمینہ گل۔ وہ جب بھی دیکھتا کوئی اس کو نہیں دیکھ رہا تو کوئی اس کمرے میں موجود نہیں، بس اس کے سامنے آنکھیں بند کیے اپنی بیٹی پر پڑی، بس اس کے سامنے آنکھیں بند کیے بیٹی پر پڑی۔ وہ اس کے پاس بیٹھ جاتا، اس کا نورانی چہرہ دیکھتا جو اس حالت میں بھی چمک رہا تھا۔ وہ اس کو دیکھتا رہتا بغیر کچھ بولے، اس کو ایسے دیکھتا جیسے آج وہ اپنی بیٹی کو آخری بار دیکھ رہا ہو۔ وہ ایک مرد تھا، وہ رو نہیں سکتا تھا مگر وہ ایک باپ تھا، نم آنکھوں کے ساتھ اپنی بیٹی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتا، اس کے پاس ہوتا اور آرام سے زرمینہ گل کہتا اور پیچھے ہو جاتا، پھر سامنے پڑی اس لاش کو دیکھتا رہتا جو جانے کب اٹھے گی، کب اپنے سر کا دوپٹہ ٹھیک کرے گی اور بکھلائے ہوئے جلدی جلدی جی بابا جان بولے گی۔ ایک مرد 2 ہی عورتوں سے ہارتا ہے، ایک اپنی محبوبہ سے اور دوسرا اپنی بیٹی سے۔ محبوبہ کا نشہ پھر بھی اتر جاتا ہے مگر ایک وقت ہوتا ہے جب اس کی محبت کا سحر اتر جاتا ہے، مگر بیٹی سے محبت وہ مر کے بھی اپنے دل سے نہیں نکال سکتا۔ وہ دنیا کے ہر رشتے کو تکلیف میں دیکھ سکتا ہے مگر بیٹی وہ واحد رشتہ ہے جو مرد کو رونے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ تب ہی کہتے ہیں کوئی مرد کبھی کسی عورت کی بد دعا نہ لے، کیونکہ یہ دنیا ماں کا فاتح عمل ہے۔ ایک مرد کی زبان سے نکلا ہوا ایک غلط لفظ اس کی بیٹی کی آگے آتا ہے، باپ کی کہی ہوئی ایک بات کا قرض چکانا پڑتا ہے۔ آج تیسرا دن تھا اور ابراہیم سواتی نے پلک بھی نہیں جھپکی تھی۔ ان کی بیٹی بستر مرض پہ تھی اور وہ اس کو جاتا دیکھ رہے تھے۔ سر میں اندر آ جاؤں؟ یس کم ان۔ اس نے دروازے کے پاس کھڑی لڑکی کو دیکھا، کمپیوٹر سے سر اٹھایا اور پیچھے ہو کے بیٹھ گیا۔ سر مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ جی ہانیہ بولیے۔ اس نے ایک بار نظر اٹھا کے اس کو دیکھا اور پھر آگے ہوا اور کمپیوٹر پہ کچھ ٹائپ کرنے لگا۔ سر میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ نظریں جھکائے ہاتھوں کو مسلتی وہ اس کے بالکل سامنے کھڑی تھی۔ کہیے ہانیہ، میں سن رہا ہوں۔ اس نے لمحے بھر اس کو دیکھا اور پھر ہاتھوں کو جلانے لگا۔ سر میں آپ کو بہت پسند کرتی ہوں، آپ سے وہ کہنے لگی تھی کہ اس نے اپنی نظریں کمپیوٹر سے اٹھائیں، اس کی طرف دیکھا، اس کے چہرے کا رنگ بدلا، آنکھوں میں عجیب سی ناگواری آئی۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ یہ؟ اس نے اسی ناگواری سے اس کو دیکھا اور غصے سے بولا، سر پلیز۔ اس نے احتجاج کرنے والے انداز میں اس کو کہا، آپ جا سکتی ہیں یہاں سے محترمہ۔ اس نے بغیر اس کی بات سنے اس کو ہاتھ سے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ سر پلیز میری بات سنیں، میں آپ کی کوئی بات نہیں سننا چاہتا، اگر نہیں جا رہی یہاں سے تو میں چلا جاتا ہوں۔ اس نے اپنی کرسی دونوں ہاتھ سے رکھے اور اوپر ہوا۔ وہ اٹھنے ہی لگا تھا کہ وہ روتے ہوئے آفس سے باہر نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی وہ کرسی پہ پیچھے ہو کے بیٹھا۔ وہ جانتا تھا کہ محبت اور اس کا درد، وہ اس کے ساتھ ایسا کوئی رویہ نہیں رکھنا چاہتا تھا جس کی وجہ سے اس کو تھوڑی سی بھی آس ہو۔ وہ جانتا تھا کہ اس کا نرم انداز بات کو کسی اور طرف لے جائے گا۔ وہ چاہتا تھا وہ اس سے نفرت کرے، صرف نفرت، کوئی لڑکی اس سے محبت نہ کرے، کسی لڑکی کو اس کی وجہ سے کوئی دکھ نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو۔ وہ اپنا رویہ ایسا رکھتا تھا کہ کوئی چاہ کر بھی اسے محبت کا اظہار نہ کرے۔ رقیہ کیا ہوا ہے زرمینہ کو؟ یوں اچانک کیا ہو گیا ہے؟ وہ اب تک ہوش میں کیوں نہیں آئی؟ ابراہیم صاحب نے اسپتال کے کمرے میں کھڑے ہوتے ہوئے
اس سے پوچھا جس میں بات کرنے کی ہمت تک نہیں تھی۔ اس کی بیٹی اس کے سامنے مردہ پڑی تھی، وہ زندہ ہوتے ہوئے بھی مری ہوئی تھی۔ وہ لڑکا وجدان اپنے شوہر کے سامنے کھڑی تھی۔ آج ان کی ٹانگیں نہیں کانپ رہی تھی۔ ڈر سے بڑا درد ہوتا ہے۔ آج ان کو کسی چیز کا کوئی ڈر نہیں تھا، آج ان کو بس درد تھا، اپنی بیٹی کا درد۔ وجدان کا نام لیتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ بیٹی کی اس اذیت میں کچھ تو ہاتھ ان کا بھی تھا۔ ان کو اسی بات کا غم تھا، انہوں نے کیوں کیا تھا اس کے ساتھ ایسا۔ وہ اس کا موبائل اپنے ہاتھ میں پکڑے بیٹھی نہیں رہتی کہ اب ان کی بیٹی آنکھ کھولے اور وہ اس کو موبائل دے، خود کہے کہ ہاں کرو تم اپنے وجدان سے بات، مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا تھا۔ ان کا تڑپنا مقدر میں لکھ دیا گیا تھا۔ کیا مطلب لڑکا وجدان؟ انہوں نے بات کو کاٹ کاٹ کے بیان کیا، جیسے وہ کچھ سمجھ نہ پا رہے ہوں، جیسے ان کے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا ہو۔ وہ جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے۔ ان کے ذہن میں اس دن کا منظر چلنے لگا۔ میرا بیٹا ہزارہ یونیورسٹی میں پڑھاتا ہے، سید وجدان حسین شاہ۔ بار بار ان کے ذہن میں پہلے یہی دو جملے گونجنے لگے، جیسے کسی نے ان کے سامنے ٹی وی لگایا ہو اور بار بار ایک ہی بات دہرائی جا رہی ہے۔ کیا ہوا ہے آپ کو؟ وہ بھی اپنے شوہر کے ساتھ زمین پہ بیٹھی، ان کا پسینہ اپنے دوپٹے سے صاف کرنے لگی۔ آج سے پہلے انہوں نے اپنے شوہر کو اس حالت میں ہی نہیں دیکھا تھا۔ وہ پہلی بار تھی جب ابراہیم خان سواتی ہارا تھا، اپنے لختے جگر کے ہاتھوں ہارا تھا۔ وہ آج کسی بیوی کا شوہر نہیں تھا، کسی کا بیٹا نہیں تھا، دنیا میں سر کو اٹھا کے چلنے والا مرد نہیں تھا۔ وہ آج صرف اور صرف ایک باپ تھا، ایک بیٹی کا باپ، جو زمین پہ بیٹھا، جس کی گردن جھکی تھی، آنکھوں میں سرخی تھی، دل میں آنسوں کا سیلاب تھا۔ وہ یقیناً اس وقت پھوٹ پھوٹ کے روتا اگر اس کو دیکھنے والے پاس اس کی بیوی بیٹھی نہ ہوتی۔ زری کہاں ہو تم؟ وہ جو اس کی کرسی پہ آج بھی کسی کو نہیں بیٹھنے دیتی تھی، اس کی جگہ کو خالی دیکھ کر اس کو بلانے لگی، جیسے وہ کہیں گم ہوئی تھی ہو، جیسے وہ اس سے بہت دور چلی گئی ہو، جیسے اب اس کی واپسی ناممکن ہو۔ وہ اس کی خالی کرسی کو دیکھنے لگی جو اب شاید خالی ہی رہنی تھی۔ چپ چپ وجدان سر آ رہے ہیں۔ کلاس کی رونقیں اپنے عروج پر تھی، ہر کوئی ہنسی مذاق کر رہا تھا، بچوں کی طرح لڑ رہا تھا۔ اس کلاس میں آج صرف دو ہی لوگ خاموش تھے، وہ لوگ دکھی تھے، فضا اور ہانیہ۔ فضا کو دوست کی جدائی کا غم تھا اور ہانیہ کو محبوب کی بے وفائی کا۔ اس کو آتا دیکھ کر خرم نے اونچی آواز میں سب کو خاموش ہونے کا کہا۔ وہ آج اپنے انداز میں بھاگتا ہوا نہیں آ رہا تھا، وہ آنکھوں میں ایک ہجر لیے، ہاتھ میں موبائل پکڑے ایسے چل کے آ رہا تھا جیسے کوئی ناکام عاشق اپنی محبت کی ناکامی کے بعد چلتا آ رہا ہو۔ اوئے یہ سر وجیح کو کیا ہوا ہے؟ بالکل مجنون لگ رہا ہے یہ بندہ۔ یرا سر کو کبھی بھی ایسے تو نہیں دیکھا تھا جناب، کوئی روگ لگا ہے؟ ہائے میرا ہیرو۔ اس کو آتا دیکھ کر ہر کوئی ایک دوسرے کے کان میں کچھ نہ کچھ کہہ رہا تھا، کوئی اس کو مجنوں کہتا اور تو کوئی اس کو شہزادے کا خطاب دیتا۔ جب بھی وہ کلاس میں آتا ہر کوئی اس کی طرف دیکھنے پر مجبور ہو جاتا۔ آج بھی ایسا ہی تھا۔ وہ بلو شرٹ کے نیچے گرے جینز پہنے ہوئے تھا، شرٹ کی آستینیں کونیوں تک چڑھائی ہوئی تھیں، ایک ہاتھ پہ گھڑی اور دوسرے ہاتھ پہ لال رنگ کے 2-3 دھاگوں کے ساتھ ایک کڑا ڈالا ہوا تھا۔ یہ سب کچھ اس کی شخصیت کو اور بھی دل فریب بنا رہا تھا۔ کلاس میں آتے ہی اس نے سب کو سلام کیا۔ وہ ایسا ہی تھا، اسٹوڈنٹ کے سلام کرنے کو نہیں دیکھتا تھا بلکہ کلاس میں آتے ہی اس کو سلام کرتا تھا۔ اس کے سلام کے بدلے سب نے کھڑے ہو کر اس کا استقبال کیا، بچوں کی طرح اونچی آواز میں اس کے سلام کا جواب دیا۔ جب بھی وہ کسی کلاس میں جاتا، چاہے وہ جس لیول کی بھی کلاس ہوتی، وہاں پہ بیٹھا ہر اسٹوڈنٹ خود کو بچہ سمجھتا۔ وہ ایسا تو نہیں تھا کہ اسٹوڈنٹ اس کے ساتھ فری ہو جائیں، وہ ایسا تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے اسٹوڈنٹ کو اپنی اسٹوڈنٹ لائف اچھی لگنے لگی۔ کلاس میں آتے ہی اپنی اسی جگہ پر کھڑا ہوا جہاں وہ ہمیشہ کھڑا ہوتا تھا۔ کاش زری تو بھی ہوتی یہاں، دیکھتی تیرے خان صاحب کتنے اچھے لگ رہے ہیں۔ فضا نے ایک نظر اس کرسی پر ڈالی اور دوسری اس کرسی پر جو آج بالکل خالی تھی، جہاں کوئی نہیں تھا۔ کیسے ہیں آپ سب؟ اس نے ایک نظر پوری کلاس میں ڈالی اور پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ ایک نظر ڈالتے ہی اس نے اس خالی کرسی کو دیکھا، اس کا دل ایک بار پھر ڈوبنے لگا۔ اس کو لگا جیسے اب وہ وہاں نہیں رک پائے گا۔ وجدان بھاگ جا یہاں سے، کون ہے یہاں جس کے لیے یہاں کھڑا ہے؟ کون ہے یہاں جس کی خوشبو تجھ تک آئے گی؟ آخر ہے کون تیرا یہاں؟ چلا جا یہاں سے، روح پوش ہو جا کہیں، ماتم منا اکیلے میں۔ وہ کھڑے اس کے اندر سے آوازیں آنے لگی۔ وہ خود تو وہاں کھڑا تھا مگر اس کا دل وہ تو کہیں اور ہی تھا۔ وہ اس کی نقاب میں خوبصورت آنکھوں کو دیکھنے کے لیے ترس گیا تھا۔ وہ
नज़रें झुकाए क्लास में एक मुकम्मल खामोशी में खड़ा था। हर कोई खामोशी से सामने खड़े मजनू को देख रहा था। आंखों के इशारों में उसका हालत दिल एक दूसरे को बता रहा था। क्या टॉपिक था? इसने नज़रें उठाते हुए सामने बैठे चेहरों को देखा जो हैरत से इसको देखे जा रहे थे। बंदे को बड़ा रोग लगा हुआ है। मुदस्सर ने साथ बैठे आकाश के कान में कहा, चुप कर जा, सुन लिया ना, तो जलील करने में कोई कसर नहीं छोड़ता ये। इसने आराम से नीचे देखते हुए इसको कहा। वो हमेशा लेक्चर के दौरान क्लास का एक चक्कर लगाया करता था, मगर आज उसने बोर्ड का इस्तेमाल ही नहीं किया था। जहाँ खड़ा था वहीं खड़े होते हुए बोल रहा था, जैसे वो ज़बरदस्ती बोल रहा हो, अपनी जान छुड़वा रहा हो, वहाँ से भाग जाना चाहता हो। जी किसी को कुछ पूछना है? टॉपिक को किसी तरह ख़त्म करने के बाद एक बार फिर वो क्लास की तरफ मतवज्जा हुआ। इसको पता था कि किसी को एक लफ्ज़ भी समझ नहीं आई, फिर भी इसने पूछ लिया। वैसे भी इसके सामने बैठे लोग कहाँ इसको सुनते थे, वो तो बस इसको देखा करते थे। जी सर, समझ आ गई है। सब ने एहतराम में सर हिलाया। उसको ये बात देखकर अजीब सा दुख हुआ था कि उसको पता था कि आज इसका बोला हुआ किसी एक को भी समझ नहीं आया, क्योंकि उसको खुद भी कुछ पता नहीं था कि उसने क्या बोला है। वो क्या था, कहाँ था, क्या बोल रहा था। आप सब लोग मेरी बहन भाइयों जैसे हैं, मेरे लिए बहुत काबिले कदर हैं आप सब। यहाँ मौजूद हर लड़की मेरी बहन है, हर लड़का मेरा भाई है। टॉपिक के बाद इसने ये सब कहना बहुत ज़रूरी समझा कि वहाँ बैठी हानिया को भी इसका जवाब मिल जाए। आखिरी बात कहते हुए इसने हानिया को देखा, जो आंखों में शदीद नफरत लिए इसको देख रही थी। सर, सब आपकी बहनें हैं? इसने अपनी नफरत किसी तरह बाहर निकालनी थी। इसकी बात पे इसने एक तंज़िया सवाल किया। जी हानिया, यहाँ मौजूद हर लड़की मेरी बहन है। इसने भी इसी तीखे अंदाज में इसको जवाब दिया। वो भी वजदान शाह था। रवैयों का जवाब उसको देना खूब आता था। सर, इसका मतलब है जो लड़कियां यहाँ नहीं मौजूद वो आपकी बहनें नहीं हैं? इसने तीखी सी मुस्कुराहट के साथ एक बार फिर सवाल किया। क्या मतलब है जी? अब की बार वो और क्लास में मौजूद हर स्टूडेंट इसका तंज समझ चुके थे कि वो किसकी बात कर रहे हैं। सर, आप ही ने ही तो बोला है यहाँ मौजूद हर लड़की आपकी बहन है, तो यहाँ जो मौजूद नहीं है क्या वो आपकी बहनें नहीं है? फिर से वही लहजा, वही तंज लिए वो जहर उगल रही थी जो इसके अंदर भरा हुआ था। आज तो ज़र्मीना ही नहीं थी। मोहतरमा, आपने जो बात करनी है वो खुल के करे। फिज़ा ने एक नज़र सरवजदान को देखा, जो शायद कुछ बोल नहीं सकता था। इसका जवाब इसने देना इंतहाई ज़रूरी समझा। वो ऐसी ही थी, इसकी ढाल बन जाती थी, इसको कभी अकेला नहीं छोड़ती थी, दोस्ती का हक़ अदा करती थी। वैसे भी जो दोस्ती का हक़ अदा ना कर सके, अपने दोस्त की ढाल ना बन सके, उसको दोस्ती करने का हक़ ही भी नहीं। किनारा कशी बेहतर होती है इन दोस्तों से जो खुशियों में ही साथ दें आपका और बुरे वक्तों में चुप हो जाएं, रूपोश हो जाएं। मैं सर से बात कर रही हूँ, आपसे बात नहीं कर रही मोहतरमा। बस सर से पूछ रही हूँ, जो यहाँ नहीं है क्या वो इनकी बहनें हैं? क्या वो भी इनकी बहनें हैं? उसने अब की बार सामने खड़े शख्स की आंखों में आंखें डाल के कहा, जिसकी रूह अंदर से कांप रही थी। वो उसको बहन कैसे कह सकता था? क्या ये रिश्ता इतना बेमौल होता है? जब चाहा महबूब बना लिया और जब चाहा उसी महबूबा को बहन कह दिया। वो हर रिश्ते की कदर जानता था, वो अपने दिल की मलका को बहन कैसे कह सकता था? हानिया, मैं आपके किसी सवाल के जवाब का पाबंद नहीं हूँ। आज जिस लहजे में आपने बात की है, आइंदा बहुत ख्याल रखिएगा, आप किसी और की आदी होंगी। मेरे साथ बात बहुत सोच समझ के कीजिएगा आइंदा। यहाँ पढ़ने के लिए आती हैं आप, पढ़ें और घर जाएं। इसने इसको ऐसे अंदाज में कहा कि सामने बैठी लड़की के मुंह से अब एक लफ्ज़ ना निकल सका। सबको पता था कि जब भी वजदान ज़लील करने में आता है, वो दुनिया के किसी बंदे का लिहाज नहीं रखता। अगर टॉपिक से रिलेटेड किसी ने कुछ और पूछना है तो पूछ सकते हैं। इसने अपना मोबाइल हाथ में पकड़ा और सबको देखने लगा। नहीं सर, सब क्लियर है, ओके, खुदा हाफिज़। वो हाथ में मोबाइल पकड़े हाथ से वहाँ से निकलने लगा। इसने उसको बहन नहीं कहा था, भरी महफिल में उसके और अपने जज्बात की तज़लील नहीं की थी। डॉक्टर साहब, ज़रमीना की हालत बेहतर होने की बजाय और ख़राब हो रही है। ऐसा भी क्या डिप्रेशन कि वो आज 3 दिनों से होश में नहीं आ रही। इब्राहिम साहब डॉक्टर के केबिन में बैठे परेशानी और फ़िक्रमंदी से उनसे पूछ रहे थे। इब्राहिम साहब, आप मेरे पास ना भी आते तो मैं आपको खुद बुलाने लगा था। बच्ची की हालत दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। मसला सिर्फ डिप्रेशन का नहीं है, हमें और भी कुछ शकूक है। आपको पता है, मनसेरा में ऐसे ज़राए नहीं है कि हम उस चीज़ का टेस्ट कर सकें जिसका हमें शक है। क्या मतलब डॉक्टर, क्या शक है आपको? क्या हुआ है मेरे बेटे को? डॉक्टर साहब के चेहरे के बदलते हुए तासर ने उनकी बातों ने सामने बैठे बाप को मज़ीद अंधेरों की वादियों में धकेल लिया था। इब्राहिम साहब, मैं एक डॉक्टर होने के नाते आपसे कुछ भी नहीं छुपाना चाहता, मगर मैं सिर्फ शक की बुनियाद पर
इतनी बड़ी बात नहीं कर सकता। मैं आपको यही मशवरा दूंगा, अपनी बेटी को एबटाबाद लेकर जाएं, वहाँ आपको असल बीमारी का पता चलेगा। अगर वहाँ भी नहीं तो पिंडी या पेशावर लेके जाइएगा। मगर डॉक्टर साहब, ज़रमीना गुल को क्या हुआ है? उन्होंने कांपते हाथों के साथ पूछा। सफ़ेद होते होंठों से पूछा। देखिए इब्राहिम साहब, मैं शक की बुनियाद पर कुछ नहीं कह सकता। बस मैं यही कहूँगा कि आप कल की बजाय बेटी को आज ही एबटाबाद लेके जाएं। जी डॉक्टर साहब, मैं अभी इसको लेके जाता हूँ। वो वहाँ से उठे, लड़खड़ाती टांगों के साथ दीवार को हाथ लगाते हुए इस कमरे से बाहर निकले जहाँ उनका दम घुटने लगा था। उनको लगा उनके दिल पे किसी ने भारी सेल रख दिया हो। उनको लगा उनके दिल पे किसी ने भारी सेल रख दिया हो, एक भारी पत्थर रख दिया हो। बाबा जान क्या हुआ है आपको? उनको दीवार के साथ हाथ लगाते हुए चलता देखकर शहाब एकदम आया और बाप को अपने गले से लगाया। वो बाप जो कभी नहीं रोया था, आज ऊंचा ऊंचा रोने लगा। आज उसको फर्क नहीं पड़ रहा था कि मर्द नहीं रोते। आज वो अपने बेटे के सीने से लग कर रो रहा था और पूरी दुनिया के सामने रो रहा था। बाबा जान, बाप को ऐसे रोता देख के बेटे को लगा जैसे वो वही अ, ढेर हो जाएगा। जिस बाप के सामने उन्होंने बात तक नहीं की थी, आज वो बाप उसके सीने लगा है। उसको लगा जैसे उसका बाप आज दुनिया का ज़ईफ़ शख्स है। वो जो दुनिया को जूती की नोक पे रख के चलता था, आज बूढ़ा हो गया है। इसकी बेटी ने उसको बूढ़ा कर दिया था। फ़िज़ा, क्यों उदास बैठी हैं आप? वो आज उसी जगह अकेली बैठी थी जहाँ वो दोनों साथ बैठा करती थी। नहीं, उदास तो नहीं हूँ मैं महानूर। उसने हल्का सा मुस्कुराते हुए सर को ऊपर किया और सामने खड़ी लड़की को देखने लगी। मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? जी जी बैठे ना, पूछ क्यों रही हैं? फ़िज़ा, ज़रमीना क्यों नहीं आ रही? कोई इल्म नहीं है मुझे, उसका नंबर बंद है। आज जाऊँगी मैं उसके घर, फिर कुछ पता चलेगा। मुझे भी बताइएगा लाज़मी। जी मैं बताऊँगी। इसने हल्का सा मुस्कुराते हुए इसकी तरफ देखा। आज मुझे बहुत गुस्सा आया हानिया पे। सर से कैसे बात कर रही थी और ज़रमीना के बारे में कितना गलत बोल रही थी। इसने उस पे कितनी आसानी से तोहमत लगा दी इसने। यहाँ पे लोगों ने अंबिया को नहीं छोड़ा, मैं और आप कौन हैं? जहाँ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को नहीं छोड़ा गया तो हम कौन हैं? ज़रमीना कौन है? यहाँ जहाँ अम्मा जान के किरदार पे लोगों ने तोहमत लगाई, वहाँ ये लोग किसी दूसरे को कहाँ छोड़ते हैं? बस उन लोगों के लिए एक ही जवाब है, सब्र। आप सब्र करो और फिर ऊपर वाले का इंसाफ देखो। जब उसकी बेआवाज़ लाठी पड़ती है ना, तब सांस लेने की भी फुर्सत नहीं मिलती। जो लोग किसी की बेटी पे नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करते हैं ना, दर हकीकत वो अल्फाज वो अपनी बेटी को वजदान में देते हैं। जब किसी दूसरे की बेटी रोती है ना, तो अपने लिए खुदा से इंसाफ मांगती है, तब खुदा खुद इंसाफ करता है। उस इंसान का किया हुआ एक एक अमल इसके अपने ऊपर आता है। अल्लाह अपने साथ की गई ज़्यादती तो माफ़ कर लेता है, नहीं करता तो किसी मज़लूम के साथ की गई ज़्यादती को माफ़ नहीं करता। आप ठीक कहती हैं फ़िज़ा। जो लोग बगैर किसी को जाने, उसको समझे, जब उस पर या उसके किरदार पे बात करते हैं, तो वो घाटे का सौदा करते हैं। बाज़ औक़ात किसी की छोटी सी आह भी आसमान का सीना चीर के अर्श तक जाती है। लोगों को लगता है खुदा माफ़ कर देगा, उनको तो पता भी नहीं होता कि वो क्या बोल रहे हैं। बिल्कुल ठीक कहती हैं आप महानूर। सब्र से बड़ा कोई इंतकाम नहीं होता। खुदा बहुत बड़ा रहीम है। वो माफ़ करता है, मगर जब उसके किसी बंदे पे नाहक किया जाए, उसको लोगों में रुसवा किया जाए, तब वो अपना जलाल दिखाता है। तब वो ज़मीन के फ़िरौनों को बताता है कि मैं हूँ इंसाफ करने वाला, मैं खड़ा हूँ उसके साथ जो चुप है, सब्र कर रहा है। फिर पता है क्या शुरू होता है? मकाफ़ात अमल, जो हम जैसे बदबख्त कभी नहीं समझते। और पता है महानूर, कैसे जो लोग किसी को बगैर जाने और पता है महानूर, जो लोग किसी को बगैर जाने दूसरे बंदे के नाहक अमल का साथ देते हैं ना, तो कम उनके साथ भी नहीं होता। किसी का दिल दुखाने वाला एक भी अल्फाज आपको कभी सुकून से जीने नहीं देता, कभी आपको खुश नहीं रखता। तभी कहते हैं हर मामले में नहीं बोलना चाहिए जहाँ आपको सच और झूठ का पता ना हो। बेशक अनकरीब खुदा अपना इंसाफ करेगा, और इंसाफ करने वाला वो बहुत इंसाफ करने वाला और बड़ा मेहरबान है।